क्या आप देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। मेरा काम चल रहा है। आज के इस इंतखाबी ऊपर कर लिया था मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इस बावकार तकरीब के सदर मोहतरम इलाके की महरूम शख्सियत दुकानों में आजू बाजू में सईद शाह साहब के हाथ से हमारे सरपरस्त अलहाज यूनुस साहब, कमालुद्दीन कमा पहलवान साहब, डॉक्टर खालिद परवेज साहब, अब्दुल मालिक साबिक मेयर, माजिद हाजी, मोहम्मद इब्राहिम टिप्पू, सोहराब आजमी, यूसुफ इलियास, अमानतुल्लाह पीर मोहम्मद, जावेद कॉर्पोरेटर, अल्ताफ दरमवाना, अमानतुल्लाह पीर मोहम्मद, जलील जल्ला और दीगर, राजू गाइड, साजिद रशीद और स्टेज पर तशरीफ फरमा सुभाष गायकवाड़ पहलवान, सलीम पेंटर, शाहिद ड्राइवर, गिरीश बोरसे, अल्ताफ शाह, रियाज अंबानी, इस्माइल जुम्मन, राजू फ्रूट वाले। वक्त तो बहुत कम है, मुझे बात तो बहुत कहनी थी, लेकिन मैं आपको चंद मिनटों में कुछ अहम बातें कहना चाहता हूं। आज हमारा मुकाबला जिनसे है, जिन्होंने कांग्रेस छोड़ी, जिस पार्टी ने उनको जीरो से हीरो बनाया था, उनके साथ गद्दारी की। बाद में पछतावा हुआ, कांग्रेस के दर पर जाकर नाक रगड़ते रहे और एक मर्तबा नहीं 10 मर्तबा गए, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया। अजीत दादा पवार से जाके निफाड़ में खुफिया मुलाकात करते और मुलाकात करने के बाद उनसे वादा होता है कि हम आजाद लड़ेंगे और चुनकर आने के बाद आपके साथ रहेंगे, यानी बीजेपी में जाएंगे। आप अंदाजा कर सकते हो महाराष्ट्र के अंदर 288 एमएलए हैं, जिसमें मैं भी हूं। अजीत दादा पवार ने किसी एमएलए को 20 करोड़ का फंड नहीं दिया। इनमें कौन से सुरखाब के पर लगे थे जो इनको 20 करोड़ रुपए का फंड दिया गया? सरकार अकलियतों की और मुसलमानों की दुश्मन है। यूपी में मदरसों का क्या हाल किया गया है, आपने अगर अखबारात पढ़े होंगे, आपको वाकफियत होगी तो आपको पता होगा। बीजेपी सरकार हमारे मदरसों में घुसना चाहती है, हमारी मस्जिदों में घुसना चाहती है। हमने कब सरकार से मांगा था कि आप हमारे मदरसों के लिए 10 लाख रुपए का फंड दो? हमने कब मांगा था कि हमारी मस्जिदों के लिए आप जो है सोलर जो है वो स्कीम हमको दो? कब हमने मांगा था? हम तो गैरतमंद मुसलमान हैं, ईमान रखने वाले मुसलमान हैं। हम मरना पसंद करेंगे लेकिन गुलामी की जिंदगी नहीं गुजारेंगे। हम मरना पसंद करेंगे लेकिन अपनी मस्जिदों में, अपने मदरसों में फिरका परस्त बीजेपी और आरएसएस की दखल अंदाजी बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम कमाते हैं, रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं, लेकिन हम अपनी मस्जिदों की तामीर के लिए, अपने मदरसों को चलाने के लिए कभी हमने सरकार से कोई फंड नहीं मांगा। आप बीजेपी से साजबाज करके हमारे मदरसों तक और हमारी मस्जिदों तक बीजेपी को लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो पार्टी लेकर के आए थे, ये पार्टी उन्होंने मुतारफ कराया इस्लाम। जाहिर बात है, आज उस पार्टी से जो लोग जुड़ेंगे, उन्होंने नारा लगाया था इस्लाम जिंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद। ये वो नारा था जो बीजेपी पूरे महाराष्ट्र में चला रही है कि मुसलमानों की तरफ से ऐसी बात सामने आए कि हिंदुओं की वोट मुत्तहिद हो जाए। ये उसी साजिश में मुब्तला है और इन्होंने ऐसा नाम लाया, इस्लाम का नाम दिया। जाहिर बात है, तुम हारोगे तो लोग फिर कल कहेंगे कि इस्लाम हार गया। आज जो लोग कह रहे हैं इस्लाम जिंदाबाद,
جو آپ کے سیاسی مخالف ہوں گے وہ کہیں گے اسلام مرد آباد. اللہ جزائے خیر دے شہر کے علماء کو, شہر کے ائمہ کو, جن سے ان کو شیخ رشید صاحب اور ان کے خانوادے کو گھن آتی ہے, انہوں نے رات کے 1:30 بجے فتویٰ دیا کہ یہ ناجائز اور ناقابل قبول ہے. 24 گھنٹہ نہیں ہوا, یہ کانگریسی پیدائشی کانگریسی تھے, اسلام میں داخل ہوئے تھے, اور 24 گھنٹہ نہیں ہوا انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہمارا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. جن کو ہم نے جھنڈا اور ڈنڈا دیا تھا وہ اس کو اپنے گھر میں سنبھال کر کے رکھتے ہیں. بی جے پی اقلیتوں کی اور خاص طور پر مسلمانوں کی سخت دشمن ہے. آج پورے ہندوستان میں وقف کی املاک 2 لاکھ ایکڑ سے زیادہ زمینیں ہیں. آج بی جے پی یہ چاہتی ہے کہ وقف پر سے مسلمانوں کا حق ختم ہو جائے. جو وقف ترمیمی بل ہاؤس میں لایا گیا تھا, اس وقف ترمیمی بل کے ذریعے سے سرکار یہ کوشش کر رہی ہے کہ مسلمانوں کو دینا تو کچھ نہیں ہے, لیکن ان کی املاک, ان کی جائیداد, ان کے مدرسے, ان کی مسجدیں, ان کے مکاتب, ان کے یتیم خانے سب ان سے چھین لیے جائیں. جب اوقاف ہمارے باپ دادا نے, ہمارے بزرگوں نے اللہ کے لیے وقف کیا تھا, آج ان اوقاف کی زمینوں پر بی جے پی قبضہ کرنا چاہتی ہے اور یہ اس کا ساتھ دے رہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس ہندوستان میں ہم مسلمانوں کے خلاف بی جے پی جو پروگرام بنا رہی ہے وہ NRC کا پروگرام, وہ CAA کا پروگرام ہے کہ ہم ہندوستان میں رہ کر کے اپنے آپ کو ہندوستانی ثابت کرنے کے لیے سارے پیپر ہم کو مہیا کرانے ہوں گے. آسام دیکھ لیجئے, وہاں کتنے لوگ ہیں کہ شوہر جیل میں ہے, بیوی گھر پر ہے, باپ جیل میں ہے, ماں گھر پر ہے, کہیں بیوی جیل میں ہے, شوہر گھر پر ہے, بچے جیل میں ہیں, ماں باپ جو ہے گھر پر ہے. یعنی ڈیٹینشن کیمپ میں کتنے مسلمانوں کو ڈال دیا گیا. اللہ جزائے خیر دے حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم کو. جمعیت علماء ہند نے سپریم کورٹ میں یہ مقدمہ آج سے نہیں برسوں سے لڑ کر کے یہ فیصلہ سپریم کورٹ سے کروایا کہ جو لوگ آسام میں 1971 سے رہ رہے ہیں وہ غیر ہندوستانی نہیں کہلائیں گے, چاہے ان کے پاس پیپر کم. یہ پورے ملک میں NRC کے نام پر مسلمانوں کو غیر ملکی بنانے کی سازش ہے. ظاہر بات ہے ہمیں ہندوستان سے نکال نہیں سکتے, کوئی ملک کو ہمیں قبول نہیں کرے گا, کوئی ہمیں پناہ نہیں دے گا. ہمیں ہندوستان میں کھلی اور اوپن جیل میں رکھنے کا پروگرام بی جے پی بنا رہی ہے, اور یہ بی جے پی کے ہم نوالا, ہم پیالہ بن کر کے مالیگاؤں کے عوام کی ووٹوں کو لے کر کے پورے ہندوستان کے مسلمانوں کو دکھ اور تکلیف میں ڈالنا چاہتے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آج ہر 2 نمبر کا کام جو شہر میں ہو رہا ہے اس کی سرپرستی کرتے ہیں, اس کے پارٹنر بنتے ہیں, ان سے ہفتہ وصولتے ہیں,